अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अयाज असलम और आज की वीडियो हमारे उन तमाम लोगों के लिए बहुत अहम है जो कि बरतानिया जाना चाहते हैं या जिन्होंने बरतानिया वीज़े के लिए, फैमिली वीज़े के लिए अप्लाई कर रखा है या जो स्टूडेंट्स बरतानिया जाना चाहते हैं उनके लिए आज की हमारी वीडियो जो है वो बहुत अहम है। क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बरतानिया की जानिब से जो नई इमिग्रेशन कानून जो है वो क्या है और एक नया सिस्टम जिसको पॉइंट बेसिस सिस्टम कहा जाता है, ये जो बरतानवी हुकूमत की जानिब से मुतारिफ करवाया गया है, ये पॉइंट बेस्ड सिस्टम जो है बुनियादी तौर पर है क्या, ये किस तरीके से काम करता है। और इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि फैमिली वीजे जो है आपके, अगर आपने उसके लिए अप्लाई किया है तो उसके लिए क्या प्रोसेस जो है वो आपको इख्तियार करना पड़ेगा और बरतानिया में कितने तालिब इल्म जो है वो आते हैं और अब जो मजीद तालिब इल्म है वो किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वीडियो हमारी पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इससे जरूर इस्तेफादा होगा। चलिए जी, वीडियो का आगाज करते हैं और वीडियो में सबसे पहले हम आपको ये आगाह करते चलते हैं कि बरतानवी हुकूमत की जानिब से नए इमिग्रेशन जो कानून है उनका इत्तलाक कर दिया गया है और अब वो तमाम लोग जो कि बरतानिया जाना चाहते हैं या उन्होंने फैमिली वीजे के लिए अप्लाई कर रखा है, अब उनके लिए मुश्किलात जो है वो पहले की निस्बत काफी ज्यादा बढ़ चुकी हैं। क्योंकि पहले भी कितना आसान नहीं था बरतानिया का वीजा हासिल करना, लेकिन अब उसके अंदर जो है वो मजीद मुश्किल हो गई है। और इस मुश्किल की वजह जो है वो क्या है वो हम आपको बताता चलें कि 2022 के अंदर सिर्फ बरतानिया में तकरीबन 7.5 लाख के करीब अफराद ऐसे हैं जिन्होंने इमिग्रेशन के लिए जो है वो अप्लाई किया था। 2023 की बात करें, हम दिसंबर में मौजूद हैं और 2023 के अंदर 6 लाख से ज्यादा अफराद ऐसे हैं जिन्होंने बरतानिया में इमिग्रेशन के लिए अप्लाई किया। तो अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि सिर्फ 2 सालों के अंदर जो है वो 13 लाख, 13.5 लाख के करीब इमिग्रेंट जो है उन्होंने अप्लाई किया है। इसकी वजह से बरतानवी हुकूमत ने महसूस किया है क्योंकि ये तादाद बहुत ज्यादा है, इसलिए इन कानून को मजीद सख्त कर दिया गया है। अब हम आपको ये बताते हैं कि ये नए इमिग्रेशन कानून जो हैं वो हैं क्या। अब बरतानिया में काम करने के ख्वाहिशमंद ज्यादातर जो लोग हैं उनको पॉइंट्स पर मबनी निजाम यानी पॉइंट बेसिस सिस्टम जिसको PBS कहा जाता है उसके जरिए वीजे की दरखास्त जो है वो देनी होगी। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये बता दें कि 2024 के मौसम बहार से उन्हें वर्क वीजा हासिल करने के लिए पहले से ज्यादा तनख्वाह के साथ साथ नौकरी की पेशकश का होना जो है वो भी इंतहाई जरूरी होगा। और अब जो नए कानून है उनके तहत बरतानिया में गैर कानूनी तारकीन वतन की कम से कम जो आमदनी है, जो तनख्वाह है, अब वो 38,700 पाउंड सालाना कर दी गई है, जो कि पहले 26,200 पाउंड होती थी। अच्छा, इसका इत्तलाक जो है वो सेहत के शोबे और समाजी खिदमत के शोबे की जो नौकरियां हैं उन पर नहीं होगा और इस शोबे में काम करने वाले गैर मुल्की तारकीन वतन जो है वो अब अपने खानदान के अफराद उनको बरतानिया नहीं बुला सकेंगे। पॉइंट सिस्टम जो है, अगर हम इसकी तारीख पर बात करें तो ये पहली मरतबा जो लेबर हुकूमत है बरतानिया की, यानी कि लेबर पार्टी की जब हुकूमत थी तो उन्होंने 2008 में अपनाया था और इसका इत्तलाक गैर यूरोपीय यूनियन ममालिक से आने वाले तारकीन वतन पर होता था। इसके बाद ब्रेग्जिट वोट के बाद कंजर्वेटिव जो है उसने इसमें थोड़ी सी तब्दीलियां की थी और बरतानिया में अब इमिग्रेशन से मुतालिक जो मौजूदा पॉइंट्स है पर मबनी निजाम है जिसमें यूरोपीय ममालिक और गैर यूरोपीय ममालिक के तारकीन वतन शामिल हैं, ये सन 2020 के अवाखिर में इसको नाफिज किया गया था। अच्छा, अब पॉइंट बेसिस सिस्टम काम कैसे करता है, ये एक तस्वीर आपको नजर आ रही होगी इस वक्त। आप इसमें देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि हाउ टू गेट टू 70 पॉइंट एग्जाम्पल आ यूनिवर्सिटी रिसर्च है। 20 पॉइंट जो है वो आपको मिलेंगे अगर आपको जॉब की ऑफर होती है उसके लिए, 20 पॉइंट फिर आपको मिलेंगे जॉब एट अप्रोप्रिएट स्किल लेवल, अगर आपको कोई महारत है तो 20 पॉइंट आपको उसके मिल जाएंगे। फिर 10 पॉइंट आपके जो है वो आपकी इंग्लिश की स्पीकिंग के ऊपर भी आपको मिलेंगे और उसके बाद 20 पॉइंट अगर आपको रेलिवेंट PhD है आपकी किसी भी सब्जेक्ट के अंदर तो मिल जाएंगे। और सैलरी जो है, आप देखिए कि अगर आपकी सैलरी जो है वो 22,000 सालाना बनती है तो उस पर आपको कोई पॉइंट नहीं मिलता है, तो मिनिमम आपको 70 पॉइंट्स जो है वो हासिल करने पड़ेंगे, तब जाके आप जो है ये इसके वीजे के लिए, इमिग्रेंट के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बता देते हैं कि इस वक्त बरतानिया के अंदर जो मुलाजमीन की कमी वाले शोबे हैं वो कौन कौन से हैं। आपको ये बताते हैं कि बास किरदारों को पूरा करने में मदद करने के लिए एक मुलाजमीन की कमी वाले शोबों की फहरिस्त जो है वो भी बरतानिया के अंदर मौजूद है और इन मुलाजमतों में कम से कम तनख्वाह की जो है वो एक हद मुकर्रर होती है जिससे दरखास्त दहिंदगान के लिए वीजा हासिल करने के लिए मतलूबा तादाद में पॉइंट्स हासिल करना आसान हो जाता है। और फिलहाल अगर हम बात करें तो इस फहरिस्त में सेहत और तालीम के शोबे की मुलाजमतें शामिल हैं, देखभाल
کے کارکنوں کی ملازمتیں شامل ہیں، گرافک ڈیزائنر شامل ہیں، تعمیراتی مزدور شامل ہیں، اور جانوروں کے ڈاکٹر جو ہیں ان کے لیے بھی یہ جو ہے وہ شامل ہیں۔ اور لیبر پارٹی جو ہے اس نے اس اقدام کو تنخواہ میں رعایت قرار دیتے ہوئے تنقید کا نشانہ بھی بنایا تھا، جس کے بارے میں ان کا کہنا ہے کہ آجروں کو مقامی اجرتوں میں کمی کرنے کی اجازت جو ہے وہ دی گئی ہے۔ اچھا، اگلا سوال آپ کو یقیناً ہوگا کہ جن لوگوں نے فیملی ویزے کے لیے اپلائی کر رکھا ہے اس کا کیا ہوگا، تو اس کے لیے آپ کو بتاتے چلیں کہ حکومت نے 2024 کے موسم بہار سے فیملی ویزا پر خاندان کے افراد کو برطانیہ لانے والوں کی کم از کم آمدنی جو ہے وہ 38,700 پاؤنڈ سالانہ تک بڑھا دی ہے۔ اس میں 2000 گنا آپ سمجھ لیں اضافہ کر دیا۔ پہلے یہ آمدنی جو ہے یہ 18,600 پاؤنڈ ہوا کرتی تھی، اور ایک اندازے کے مطابق جون 2023 کو ختم ہونے والے سال میں 70,000 افراد جو ہیں وہ فیملی ویزا پر برطانیہ کا انہوں نے جو ہے وہ سفر کیا تھا۔ اور اگر ہم برطانیہ میں آنے والے تارکین وطن کی تعداد کی بات کریں تو جون 2023 میں ختم ہونے والے مالی سال میں کم از کم 11,80,000 افراد میں سے برطانیہ میں ایک سال کے قیام کی غرض سے آئے تھے، جن میں سے جو واپس گئے وہ ہیں 5,08,000۔ تو مطلب یہ ہوگا کہ تقریباً 6,80,000 کے قریب لوگ ایسے ہیں جو کہ برطانیہ کے اندر موجود ہیں یا انہوں نے اس کی ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کر رکھا ہے۔ اچھا، برطانیہ میں آنے والے ممالک کے جن شہروں سے ملکوں سے ممالک جو ہے برطانیہ کے سفر کرتے ہیں ان میں سب سے سر فہرست جو ہے وہ بھارت ہے۔ ایک اندازے کے مطابق صرف اس رواں سال 2023 کے اندر بھارت کے تقریباً 2,53,000 افراد ایسے ہیں جنہوں نے برطانیہ کا رخ کیا، اور پاکستانیوں کی یہ تعداد جو ہے وہ صرف 55,000 ہے۔ برطانیہ میں آنے والے طالب علموں کی اگر ہم بات کریں تو ستمبر 2023 کے اختتام تک 12 ماہ میں حکومت نے 4,86,107 اسٹڈی ویزے جو ہیں وہ جاری کیے، جن میں سے نصف جو ہیں وہ انڈین شہری تھے اور باقی جو ہیں وہ چینی شہریوں کو دیے گئے تھے۔ نائجیریا سے تعلق رکھنے والے طالب علم اسٹوڈنٹ جو ویزا ہولڈر ہیں میں سب سے زیادہ عام قومیت کے تھے، اس کے بعد پاکستان، اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر امریکہ کا نمبر جو ہے وہ آتا ہے۔ اور مزدوروں کے بارے میں جو برطانیہ کے قوانین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ عارضی کارکن جنہیں پھل چننے والے اور پولٹری ورکرز کو سیزنل ورکر ویزا کے تحت جو ہے وہ شامل کیا جاتا ہے، اور 2023 اور 24 کے لیے 45,000 سے 55,000 کے درمیان سیزنل ورکر ویزے جو ہیں وہ برطانیہ نے جاری کیے ہیں، اور اس کے علاوہ پولٹری ورکرز کے لیے مزید 2,000 ویزے بھی دستیاب ہیں، اور ایک درخواست کی فیس جو ہے وہ 298 پاؤنڈ ہے، اور مزدوروں کو کم از کم اجرت پر ادائیگی جو ہے وہ بھی یقینی بنائی جانی ہے اس تمام تر پروسیس کے اندر۔ آپ کو یاد ہوگا بریگزٹ کے اوپر جو ہے وہ برطانیہ کے اندر کافی زیادہ جو ہے وہ شور مچا تھا، اور اس پہ کافی زیادہ ووٹنگ بھی ہوتی رہی، اور ایک وزیر اعظم جو ہے برطانیہ کے وہ بھی بریگزٹ کے نظر جو ہے وہ ہو گئے تھے۔ تو بریگزٹ سے قبل یورپی یونین اور برطانیہ کے شہریوں کو ورک ویزا کی جو ضرورت ہے اس کے بغیر یورپی یونین کے کسی بھی ملک میں رہنے، کام کرنے یا تعلیم حاصل کرنے کی آزادی تھی۔ تاہم اب نقل و حرکت کی یہ آزادی 1 جنوری 2021 کو ختم ہو گئی تھی، اور جون 2023 تک 12 مہینوں میں یورپی یونین سے 86,000 افراد ایسے ہیں جنہوں نے نقل مکانی کی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یورپی یونین کے زیادہ تر شہریوں نے صرف بریگزٹ سے نکل جانے کی وجہ سے برطانیہ کو چھوڑنے میں جو ہے وہی عافیت ریکارڈ کی ہے، اور برطانوی شہروں کی مجموعی نقل مکانی کے اعداد و شمار جو ہیں وہ 10,000 ریکارڈ کیے گئے ہیں، تاہم واپسی سے زیادہ لوگوں نے جو ہے وہ برطانیہ چھوڑا۔ تو یہ تھی جناب آج کی ویڈیو۔ آپ اگر ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگی ہو تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کے لائک اینڈ شیئر کرنے سے کسی اور کو جو ہے اس حوالے سے وہ مزید جو ہے رہنمائی حاصل ہو سکے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، کھا جانے کے بعد۔